सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जो हजरात बाहर तशरीफ फरमा है, मैं उनसे भी दरख्वास्त करूंगा कि किबला तशरीफ ला चुके हैं, आप अंदर आ जाएं ताकि मजलिस की रौनक दोबाला हो सके। बुलंदतर सलावत अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। किबला आपकी नजर कर रहा हूं, इससे कबल मैंने 2 कलाम पेश किए और ये मेरे लिए सादत है कि किबला के सामने पेश कर रहा हूं। राहते कल्बे आशिकां ठहरा। फजल भाई, सजाद भाई, शेर देखिएगा, पसंद आ जाए तो दुआ दर दुआ मेरा हक है कि राहते कल्बे आशिकां ठहरा, भाई काफला इश्क का जहां ठहरा। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, सलामत रहिए, बहुत शुक्रिया, सलामत रहे फजल भाई, बहुत मिनायत, जज़ाकल्लाह। हैदरी राहते कल्बे आशिकां ठहरा, काफिला इश्क का जहां ठहरा। और मतलब सानी देखिए कि मस्कने फिक्र शायरां ठहरा, मस्कने फिक्र शायरां ठहरा, शुक्र मौला मेरा मकान ठहरा। बड़ी मेहरबानी, सलामत रहिए, बहुत शुक्रिया। थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन कोशिश करूंगा थोड़ा आसान कर सकूं। आगे जो अशार आ रहे हैं, मस्कने फिक्र शायरा ठहरा, ये क्यों कह रहा हूं? क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह शायर इब्न शायर हूं। सैयद फातेह वास्ती शायर इनकलाब ईरान, शायर रेडियो जाहिदान से, शायर इनकलाब, शायर अहले बैत, माशाल्लाह 80 साल उनकी उम्र है। मौला उनको तवील उम्र अता फरमाए, हमारे साए सरों पे सलामत रखे। और हमारे तमाम खानवादा में जो अशार जो शेर कह रहे हैं सभी माशाल्लाह एक शौरा की कछार है जिसे मैं कहा करता हूँ उमन के, उसमें है। और मेरे वालिद साहब कहते हैं कि शायर पैदा नहीं होते, शायर मबूस किए जाते हैं। शेर देखिएगा, राहते कल्बे आशिका ठहरा, ज़ाद भाई, मस्कने फिक्र शायरा ठहरा, शुक्र मौला मेरा मकान ठहरा। और जिसने आगोश में नबी पाला, भाई शेर देखिएगा, दावा पहले नजर में है, दलील उससे बड़ी ना हो तो आले मोहम्मद से नजर भाई भीख के रिस्के सुखन की भीख ही नहीं कि जिसने आगोश में नबी पाला वो रिसालत का पासबा ठहरा। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे जी, बहुत शुक्रिया। हैदरी वकार जैदी साहब, मौला आपको सलामत रखे, मौला आपके मरहूमीन के दर्जात मजीद बुलंद फरमाए। शेर देखिएगा कि जिसने आगोश में नबी पाला वो रिसालत का पासबां ठहरा, वो रिसालत का पासबां ठहरा। और नाराए या अली वली अल्लाह, भाई नाराए या अली वली अल्लाह मोमिनों के लिए आजाद ठहरा। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे, बहुत शुक्रिया, बड़ी इनायत, सलामत रहे आप, मौला आपको सलामत रखे। नारे या अली वली अल्लाह, बहुत शुक्रिया नैयर भाई, नारे या अली वली अल्लाह मोमिनों के लिए आजाद ठहरा। मुअज्जिन मेरे सामने मौजूद है, मौला आपको सलामत रखे। और शेर देखिएगा कि जो जमी पर रहा शबे हिजरत, जो जमी पर रहा शबे हिजरत। मेराज हालांकि यौम बैसत था लेकिन बहरहाल उन्होंने मेराज के तौर पे बनाया गया, तो मेराज और शबे हिजरत का दोनों का फर्क देखिएगा किबला, उसमें क्या क्या मुमासलत थी। जो जमी पर रहा शबे हिजरत, कहा कि आप सो जाएं, ना सोने वाला सो गया बिस्तर में। शेर देखिएगा, जो जमी पर रहा शबे हिजरत, भाई आसमां पर वो मेजबान ठहरा। सलामत रहे, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी, जीते रहिए, बहुत शुक्रिया, सलामत रहे, बहुत मोहब्बत मिल गए। हैदरी बहुत इनायत, सलामत रहे, बहुत शुक्रिया। जो जमी पर रहा शबे हिजरत, आसमां पर वो मेजबान ठहरा। और उसने बड़ी काबिल तवज्जो शेर किबला, पूरा अकीदा इसके अंदर है। शेर देखिएगा, ये बहस ही खत्म हो जाएगी कौन क्या है कौन नहीं है इस मिसरे के अंदर। सजाद भाई शेर देखिएगा कि उसने, बकार भाई, उसने सजदे में रख दिया सर को। किसने? उसने सजदे में रख दिया सर को जिस पे अल्लाह का गुमा ठहरा। बहुत शुक्रिया, सलामत रहे, बड़ी मेहरबानी, जीते रहिए,
اس نے سجدے میں رکھ دیا سر کو، اس نے سجدے میں رکھ دیا سر کو، جس پہ اللہ کا گما ٹھہرا، جس پہ اللہ کا گما ٹھہرا۔ اور یا علی حسین حسین، یا علی حسین حسین، بس یہی کلمہ زباں ٹھہرا، بس یہی کلمہ زباں ٹھہرا۔ اور دیکھیے گا شیر سعد بھائی کہ کربلا کا یہ معرکہ لوگو، کربلا کا یہ معرکہ لوگو، حق و باطل کے درمیان ٹھہرا۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ کربلا کا یہ معرکہ لوگو، حق و باطل کے درمیان ٹھہرا۔ اور ہے بڑا کمال شیر، عقیدے کا شیر آپ سامنے آ گیا فضل بھائی، دیکھیے گا کہ سو رہا ہے نبی کے بستر پر، بھائی سو رہا ہے نبی کے بستر پر، سو رہا ہے نبی کے بستر پر، وہ جو ہجرت کا رازداں ٹھہرا۔ بڑی مہربانی، سلامت رہے، بہت شکریہ، بڑی مہربانی، سلامت رہے، پہلی مرتبہ کلام پڑھ رہا ہوں، بہت شکریہ، بڑی مہربانی، بہت شکریہ، سلامت رہے قبلہ محمد، آپ کو صلی اللہ علیہ محمد سلامت رکھیں کہ سو رہا ہے نبی کے بستر پر۔ کہا آج سو جاؤ، آج شبیہ نبی بن کے سو جاؤ۔ اب ہوا کیا؟ وہ سو رہا ہے نبی کے بستر پر، وہ جو ہجرت کا رازداں ٹھہرا۔ اور مولا عباس کی شان میں شعر دیکھیے گا قبلہ کہ پرچم با وفا کے کیا کہنے، بھئی پرچم با وفا کے کیا کہنے، با وفاؤں کا یہ نشاں ٹھہرا۔ بسم اللہ، بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ با وفاؤں کا یہ نشاں ٹھہرا۔ اور پاکے رومال فاطمہ حر نے، بلکہ پاکے رومال فاطمہ شہ سے، پاکے رومال فاطمہ شہ سے، بھئی حر مقدر کا آسمان ٹھہرا، حر مقدر کا آسمان ٹھہرا۔ اور ہیں رضائے خدائے کون و مکان، ہے رضائے خدائے کون و مکان، شہ کی نصرت کو کربلا پہنچا۔ اور شعر دیکھیے گا کہ قبلہ مطلب بعض چیزیں تو مولا کی عطا ہیں ہی ساری مولا کی عطا، اور جب خاص عطا ہو تو پھر شعر دیکھیے گا کہ آستانے حسین ابن علی، آستانے حسین ابن علی، یہ شفاؤں کا آستان ٹھہرا، یہ شفاؤں کا آستان ٹھہرا۔ اور شعر دیکھیے گا کہ ہیں رضائے خدائے کون و مکان، ہے رضائے خدائے کون و مکان، کربلا جن ٹھہرا، کربلا جن کا امتحان ٹھہرا۔ اور شہ کی نصرت کو کربلا پہنچا، وہ جو پیری میں بھی جواں ٹھہرا، شہ کی نصرت کو کربلا پہنچا، وہ جو پیری میں بھی جواں ٹھہرا۔ آخری شعر ہے کہ عرش تا فرش نقش پا اس کے، عرش تا فرش نقش پا اس کے، وہ نوازش جہاں جہاں ٹھہرا۔ الہی مجھ کو بنا دے مکین کربلا، مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے، تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر کا، تو مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ کر دے۔ اٹھے ہیں ہاتھ تیری بارگاہ اقدس میں، ظہور ہادی برحق ہمیں عطا کر دے۔ جہاں میں جتنے بھی مقروض ہیں میرے مولا، تو قرض غیب سے ان کے سبھی ادا کر دے۔ جہاں میں جتنے بھی بیمار ہیں میرے مولا، بلا کے کرب و بلا درد کی دوا کر دے۔ اور دعا فرمائیں میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے، مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے، ہمیں حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے۔ میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ جب، میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے، اور میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا جوار آل محمد مجھے عطا کر دے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ اپنے آخری مراحل میں موجود